अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज हम लोग पढ़ना सीखेंगे उर्दू में इस नज़्म को हम पढ़ना सीखेंगे। ये चैप्टर 26 है, अम्मी जान। चैप्टर का नाम क्या है? अम्मी जान। आइए इसे पढ़ना शुरू करती हूँ। अब देखिए हमें यहाँ से पढ़ना है। बड़े ही शौक़ से मुझको पढ़ाती हैं, लिखाती हैं। बड़े ही शौक़ से मुझको पढ़ाती हैं, लिखाती हैं। बड़े ही प्यार से जो पूछता हूँ वो बताती हैं। किसके बारे में कहा जा रहा है? अम्मी जान के बारे में कहा जा रहा है। बड़े ही शौक़ से मुझको पढ़ाती हैं, लिखाती हैं। बड़े ही प्यार से जो पूछता हूँ वो बताती हैं। न झिंझलाती हैं वो मुझ पर, न झिंझलाती हैं वो मुझ पर, न गुस्सा ही दिखाती हैं। जो मुझको डांटती भी हैं, जो मुझको डांटती भी हैं तो फ़ौरन मुस्कुराती हैं। खुदा रखे कि मुझ पर मेहरबान हैं किस कदर अम्मी। खुदा रखे कि मुझ पर मेहरबान हैं किस कदर अम्मी। बुरी देखी, बुरी, यहाँ देखिए ये बुरी है। अगर बड़ी रहता तो इसके ऊपर छोटा सा तो रहता। ये बुरी है। बुरी देखी जो कोई बात मुझ में, यहाँ देखिए कॉमा है। बुरी देखी जो कोई बात मुझ में, प्यार से टोका। कभी खेला जो कोई खेल गंदा, मुझको समझाया। बुरी देखी जो कोई बात मुझ में, प्यार से टोका। कभी खेला जो कोई खेल गंदा, मुझको समझाया। कभी चुगली, यहाँ देखिए चे के साथ गैन है। चे गैन लाम ये चुगली। कभी चुगली किसी की मैंने खाई तो बुरा माना। कभी चुगली किसी की मैंने खाई तो बुरा माना। दुरुस्त उसको कराया लफ्ज़ अगर कोई गलत बोला। दुरुस्त उसको कराया लफ्ज़ अगर कोई गलत बोला। गर्ज़ करती हैं तरबियत मेरी आठों पहर अम्मी। गर्ज़ करती हैं तरबियत मेरी आठों पहर अम्मी। सहाबा के बुज़ुर्गों के मुझे किस्से सुनाती हैं। सहाबा के, यहाँ देखिए ये कॉमा है, बुज़ुर्गों के, फिर यहाँ पे कॉमा है। सहाबा के बुज़ुर्गों के मुझे किस्से सुनाती हैं। हदीसें भी सुनाती, हदीसें भी सुनाती, उनका मतलब भी बताती हैं। हदीसें भी सुनाती, उनका मतलब, यहाँ देखिए मीम तो लाम और बे है मिला हुआ। मीम तो लाम बे, मतलब, उनका मतलब भी बताती हैं। सलीक़े से, सफाई से मुझे रहना सिखाती हैं। सलीक़े से, सफाई से मुझे रहना सिखाती हैं। मेरे आराम की खातिर, मेरे आराम की खातिर वो तकलीफ़ें उठाती हैं। यहाँ देखिए ते काफ, इसी में हम लाम मिलाए हैं। लाम ये, फे ये नुगुन्ना, तो क्या होगा? तकलीफ़ें। ते काफ लाम ये, फे ये नुगुन्ना, तकलीफ़ें। तकलीफ़ की जमा है तकलीफ़ें। मेरे आराम की खातिर वो तकलीफ़ें उठाती हैं। नहीं कोई भी इतना मेहरबान, नहीं कोई भी इतना मेहरबान है जिस कदर अम्मी। नहीं कोई भी इतना मेहरबान है जिस कदर अम्मी। बड़ा है उनका रुतबा, ये देखिए ये बड़ा है, इसके ऊपर छोटा सा तो है। बड़ा, बड़ा है उनका रुतबा और ऊंचा है मुकाम उनका। बड़ा है उनका रुतबा
اور اونچا ہے مقام ان کا، ہمیشہ دل سے کرتا ہوں ادب اور احترام ان کا۔ ہمیشہ، یہاں دیکھیں ہمیشہ کیسے ہے، ہے میم یہ اور یہ شین، شین کے ساتھ ہے۔ ہمیشہ دل سے کرتا ہوں ادب اور احترام ان کا، نہ میں ان سے جھگڑتا ہوں، نہ میں ان سے جھگڑتا ہوں، نہ میں لیتا ہوں نام ان کا، نہ میں ان سے جھگڑتا ہوں، نہ میں لیتا ہوں نام ان کا۔ خوشی کے ساتھ کر دیتا ہوں میں ہر ایک کام ان کا، خوشی کے ساتھ کر دیتا ہوں میں ہر ایک کام ان کا۔ جبھی تو مجھ کو کہتی ہیں، جبھی، یہاں دیکھیے جیم، جیم میں بھ ہے، بے میں دو چشمی ہے لگا بھ، اور یہ جبھی، جبھی تو مجھ کو کہتی ہیں میرا نور نظر امی۔ امی کیا کہتی ہیں؟ جبھی تو مجھ کو کہتی ہیں میرا نور نظر امی۔ اس نظم کے شاعر کون ہیں؟ ابو المجاہد زاہد۔ دیکھیے ایک بار پھر اسے پڑھنا سیکھیں گے۔ بڑے ہی شوق سے مجھ کو پڑھاتی ہیں لکھاتی ہیں، بڑے ہی پیار سے جو پوچھتا ہوں وہ بتاتی ہیں، نہ جھنجھلاتی ہیں وہ مجھ پر، نہ غصہ ہی دکھاتی ہیں، جو مجھ کو ڈانٹتی بھی ہیں تو فوراً مسکراتی ہیں، خدا رکھے کہ مجھ پر مہربان ہیں کس قدر امی۔ بری دیکھی جو کوئی بات مجھ میں پیار سے ٹوکا، کبھی کھیلا جو کوئی کھیل گندا مجھ کو سمجھایا، کبھی چغلی کسی کی میں نے کھائی تو برا ماننا، درست اس کو کرایا، لفظ اگر کوئی غلط بولا، غرض کرتی ہیں تربیت میری آٹھوں پہر امی۔ صحابہ کے بزرگوں کے مجھے قصے سناتی ہیں، حدیثیں بھی سناتی ان کا مطلب بھی بتاتی ہیں، سلیقے سے صفائی سے مجھے رہنا سکھاتی ہیں، میرے آرام کی خاطر وہ تکلیفیں اٹھاتی ہیں، نہیں کوئی بھی اتنا مہرباں ہے جس قدر امی، بڑا ہے ان کا رتبہ اور اونچا ہے مقام ان کا، ہمیشہ دل سے کرتا ہوں اور ادب اور احترام ان کا، نہ میں ان سے جھگڑتا ہوں، نہ میں لیتا ہوں نام ان کا، خوشی کے ساتھ کر دیتا ہوں میں ہر ایک کام ان کا، جبھی تو مجھ کو کہتی ہیں میرا نور نظر امی۔ دیکھیں بچوں، آج کے کلاس میں ہم نے پڑھنا سیکھا ہے امی جان۔ اس نظم کو میں نے پڑھنا سکھایا ہے، بہت ہی پیارا نظم ہے امی جان کے اوپر۔ اس نظم کو آپ یاد کرنے کی کوشش کیجئے، جو ہارڈ ورڈ ہے اس کو لکھنے کی کوشش کیجئے، پریکٹس کیجئے۔ یہاں دیکھیے جیسے جھنجھلاتی، یہاں دیکھیے جیم ہے، جیم میں دو چشمی ہے لگا جھ نو، پھر یہ جھ لام الف تے، یہ جھنجھلاتی۔ اس طرح کے حرف کو آپ بار بار کاپی پر لکھ کر کے پریکٹس کیجئے۔ میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کر لیں تاکہ میری آنے والی سبھی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔